नाज़रीन आदाब। इस वक्त जनाब अब्दुल गफ़ार की वाले साहब हमारे साथ हैं। हम उनसे एक अहम मौजू पर बात करना चाहते हैं। मसला दरअसल ये है कि अक्सर बेलगाम सिटी के अंजुमन के कब्रस्तान के अलावा सिटी के बाहर या सिटी के कुछ छोटे छोटे जो कब्रस्तान हैं, जो अलग अलग इलाके हैं, मुख्तलिफ इलाकों में जो छोटे कब्रस्तान हैं, वहाँ पर जब कोई पॉजिटिव आकर इंतकाल होता है किसी का, तो वहाँ पर तदफीन करने से इनकार किया जा रहा है। बाकायदा जमात वालों की जानिब से इनकार किया जा रहा है और ऐसे मामले इस वक्त हाल ही में सामने आए। तो हाजी साहब, आपका हमारे चैनल में खैर मकदम है। इस मौजू पर आप क्या कहना चाहते हैं कि आप तो हर इलाके की मैयत को अपने कब्रस्तान में जगह दे रहे हैं। अंजुमन के जो दरमियानी कब्रस्तान है, जो सिटी के कल्ब में है, आप वहाँ पर मौका दे रहे हैं, लेकिन यहाँ पर भी जगह की तंगी के मसले सामने आ रहे हैं। ऐसे में जो दीगर इलाके वाले अपने अपने छोटे कब्रस्तानों में पॉजिटिव आने पर उन लोगों को तदफीन करने से इनकार कर रहे हैं, आप क्या कहना चाहते हैं? ये बड़ी बेशर्मी की बात है और शहर बेलगाम का वो वाहिद इदारा अंजुमन इस्लाम ज़िला बेलगाम जो तमाम डिस्ट्रिक्ट के मुसलमानों की रहनुमाई कर रहा है आज, और मैं खुद उनके साथ में हूँ और देख रहा हूँ कि पिछले एक साल से जो कोविड-19 का शुरुआती दौर था, उस वक्त पूरे ज़िले बेलगाम से जितने भी सिविल हॉस्पिटल की तरफ आ रहे थे और जो इंतकाल हो रहा था, उस वक्त शहर बेलगाम का वो वाहिद कब्रस्तान है जहाँ पर तमाम तालुकों के हमने बिला झिझक ये कह दिया कि जिसको भी यहाँ पर दफनाना है वो यहाँ पर दफना कर जा सकते हैं। हुकूमत की जानिब से भी ये ऑर्डर आया है कि किसी को इस कब्रस्तान के ताल्लुक से बिल्कुल ना रोका जाए। लेकिन आपने बहुत अच्छा सवाल किया। पिछले दिनों कुछ लोग वहाँ पर जब मैयत हो गई तो उस वक्त उन्होंने इजाज़त के लिए चले गए, तो उन्होंने कहा कि अभी तक यहाँ पर कोई कोविड की दफनाया नहीं गया है, लेकिन आप शहर बेलगाम में जो दफना रहे हैं, ये उनको जो कमेटी वहाँ पर है, कहीं बेलगाम में कहीं भी कमेटी हो, जो कब्रस्तान मस्जिद होती है वो वक्फ प्रॉपर्टी होती है, और ये तमाम मुसलमानों के लिए जो है जहाँ पर भी आप दफनाना चाहते हैं, आप तालुके में अगर कोई इंतकाल कर गया है, शहर में कहीं इंतकाल हो गया है, या वड़गांव शाहपुर में अगर कोई इंतकाल हुआ है, तो जहाँ पर कब्रस्तान है वहाँ पर वो मैयत को दफनाया जाए। अगर उस वहाँ के जिम्मेदारान अगर उस कब्रस्तान में दफनाने की इजाज़त नहीं देते हैं, तो वैसे कमेटी को रहने का कोई हक नहीं है। इंशाअल्लाह उस कमेटी को जो है हम फौरन बर्खास्त करके उस कमेटी को ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। जी, ये बात तो ठीक है कि आप बिल्कुल साफ लहजे में आपने कहा कि कमेटी को बर्खास्त करना चाहिए और इन लोगों को वहाँ पर जिम्मेदार बनकर रहने का कोई हक नहीं है, क्योंकि जब ऐसे मुश्किल वक्त में जब वो लोगों का साथ नहीं देते, एक मैयत को तदफीन करने से इनकार करते हैं, तो ये आपका फैसला सही है। लेकिन एक अहम मसला यहाँ पर इससे हट कर और एक मसला ये है कि कल एक इलाके की बात सामने आई जहाँ आम तौर पर मुसलमान गैरों की मैयतें जो है उनके रीति रिवाज के हिसाब से अंतिम संस्कार करने का काम कर रहे हैं, और कोविड में सबसे पहले मैदान में आकर तदफीन करने का काम भी मुसलमानों ने किया। इसी के साथ साथ इसका एक दूसरा पहलू ये सामने आया आज साहब कि एक इलाके की कल रिपोर्ट आई, वहाँ पर मुसलमान खुद एक मुसलमान की मैयत को गुस्ल देने से और तदफीन करने से पीछे हट गए, कोई सामने नहीं आया, जबकि जिम्मेदारान थे। और वहाँ से एक दूसरी बस्ती को भी फ़ोन किया गया तो वहाँ भी लोग नहीं आए इसमें, तो गैर कौम के लोग आकर इनकी मैयत तदफीन किए। ऐसे भी मामला चल रहे हैं। इसके ताल्लुक से भी बेदारी आपकी तरफ से आनी चाहिए, अंजुमन की तरफ से, कि हमारे ज़िले के मसले। नहीं, जहाँ तक आपका सवाल जो है, हमारे कानों तक ये कोई खबर हमारे साथ नहीं आई है, लेकिन जो बेलगाम में हम देख रहे हैं कि जो भी ऐसे गैरों की भी मौत हो रहे हैं या क्रिश्चियन कम्युनिटी के हो रहे हैं, तो अंजुमन की एक बरेल टीम बनी हुई है। वो टीम जो है बाकायदा जो है वहाँ की उनके रीत और रिवाज से जाकर जो है अपना काम अंजाम दे रहे हैं। हाँ, जहाँ पर जैसे आपने कहा कि मुसलमानों की अगर कोई इंतकाल कर गया है और वहाँ के लोग जो है
اس کی تدفین کے لیے آگے نہیں آئے ہیں. اگر یہاں میرے علم میں تو آپ پہلی بار مجھے سننے میں مل رہا ہے, ہمارے ضلع میں تو کہیں ایسی چیزیں نظر نہیں آ رہی ہیں. ابھی جیسے جیسے ابھی انتقال ہو رہا ہے تو کہا جا رہا ہے کہ تحصیلدار صاحب کی سرٹیفکیٹ لا کر دوسرے تعلقے میں لے جا رہے ہیں, لیکن یہاں ہر تعلقے والا بھی یہ کوشش کر رہا ہے کہ اپنے تعلقے کی اپنے قبرستان میں دفن ہو جائے. انشاءاللہ اگر ایسا کہیں بھی واقعہ پیش آئے گا تو انشاءاللہ ہم یہ کوشش کریں گے کہ ایسا نہ ہو کہ ہمارے لوگ جو ہے اس طریقے سے حرکت کریں. ہاں, اگر یہ جو غیر کمیونٹی کے جو ہم لے جا رہے ہیں کر رہے ہیں, کچھ مسئلے مسائل ہے وہ انشاءاللہ ہم تو کوئی عالم نہیں ہے, وہ عالموں سے بات کر کے کس طریقے سے لے جائیں, کس طریقے سے کریں, انشاءاللہ وہ مسائل کی بنیاد پر جو ہے وہ عالموں کے ساتھ جو ہے ان سے رائے مشورہ کر کے وہ ان کا کام کرنے کی کوشش کریں. عالموں کو جلد سے جلد سامنے آنا چاہیے. بہت سارے واقعات ہو گئے, ابھی تک کوئی اسٹیٹمنٹ ہے, کوئی بیان, کوئی شرعی طریقہ نہیں آیا. اس کے لیے آپ بھی کوشش کریں, آپ ذمہ دار ہیں. یہ شہر بیلگام کا میں دیکھ رہا ہوں کہ انجمن اسلام ضلع بیلگام ایک وہ واحد ادارہ ہے کہ عالموں کے رائے مشورے سے ہی شہر بیلگام میں کام کیا جاتا ہے. اب عالمہ کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ خود جو ہے امت کی رہنمائی کرے, امت کو آج تفریقے میں ڈال کر امت کے نوجوانوں کو امت میں اپنی روٹی اور بوٹی سیکنے کا کام بند کر دے اور امت پوری ایک پلیٹ فارم پر لانے کی ان کی بہت بڑی ذمہ داری ہے. اب یہ مسائل میں نہ لا کر فضائل کی باتیں کر کے اب مسلکی بنیاد چھوڑ دیں اور مسلمانوں کو اتحاد اور اتفاق کی طرف لے جائیں. اور ان کی بڑی ذمہ داری ہے کہ مسلمان جو ہے ایک پلیٹ فارم, ایک اللہ, ایک رسول, ایک قرآن کو ماننے والے ہم ہی آپسی تفریقے میں بڑھ جائیں گے تو لوگ تماشا دیکھنے کے لیے ہمارا کھڑائی ہوئے ہیں. اور علماء کرام کی بہت بڑی ذمہ داری ہے. یہ جو دور گزر رہا ہے, اس دور فتنے کے دور میں آج یہاں کوئی ماں بیٹے کا نہیں ہے, بیٹا باپ کا نہیں ہے. اور ابھی تو ماشاءاللہ حالات تو بہت اچھے ٹھیک ہیں, لیکن پچھلے مرتبہ کے جو انتقال ہو گیا تھا ہم خود گھبرائے ہوئے تھے, ڈر رہے تھے اس بیماری کی وجہ سے. کوئی غسل دینے والا نہیں تھا, اس میت کو جو ہے پانی سے کچھ چھنکا جا رہا تھا. آج شہر بیلگام میں جو ہے الحمدللہ غسل دے کر میت کو جو ہے دفنایا جا رہا ہے. باقاعدہ جنازے کی نماز ادا ہو رہی ہے اور جنازے کی نماز ادا کر کے غسل دے کر اس کے جو ہے کفن دفن کا انتظام کر کے اس میت کو جو ہے دفنایا جا رہا ہے. واقعی بہت ایک اچھا پیغام دیا آپ نے, بہت بہت شکریہ کہ متحد ہوں اور علماء کو سامنے آ کر ایک پلیٹ فارم پر کھڑے ہو کر کام کرنا چاہیے. اور ویسے آپ بھی مبارکباد کے حقدار ہیں کہ انجمن اسلام کی سرپرستی میں آپ بھی ان کا ساتھ دے کر ایک بہت بڑا کام چل رہا ہے یہاں سے, اور پورے ضلع کی امیدیں آپ سے جڑی ہیں اور پورا ضلع اس سے فائدہ بھی حاصل کرا ہے. ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ. لیکن میری ایک اپیل لوگوں سے ہے کہ جو ہمارا انجمن کا قبرستان ہے اسی طرح سے بہت سالوں کا ہے, وہ یہاں پر بڑھتے جا رہا ہے. اور ہمارے ایریا میں ایک رکمنی نگر کا ایک ہاسپٹل قبرستان جو ایریا ہے, ہم کوشش کریں انجمن سے کہ کارپوریشن کے حد میں ہم وہ بھی لے کر وہ بھی قبرستان چالو کریں. اسی طرح ہمارا ناناوڑی کا بھی قبرستان ہے, شاہپور کا ہے, وڈگاؤں کا ہے. ہم ایک بار بیٹھ کر سبھی قبرستان اور سبھی کمیٹی والوں کے ساتھ بیٹھ کر رابطہ قائم کر اپنے ایریا کے حساب سے کریں گے تو یہ بہت سہولت کا معاملہ ہوگا. انشاءاللہ آپ سب سے التجا ہے, ایک بار بیٹھ کے ہم سب لوگ مشورہ کریں گے, آگے جو سہولت ہوتی ہے وہ سہولت کے حساب سے کام کریں گے. آخری لاسٹ ایئر جب کووڈ جب شروعات ہو گئی تو 23 مارچ کو جب لاک ڈاؤن ہو گیا, اس کے چند دنوں کے بعد میں بیلگام شہر کے اندر موتیں ہونا شروع ہو گئی. اس وقت میں گورنمنٹ کا گائیڈ لائنس یہی تھا کہ جو بھی مسلم کمیونٹی سے جو بھی آدمی انتقال ہوتی ہے یا عورت انتقال ہوتی ہے اس کو جو ہے انجمن کے ماتحت انجمن کے قبرستان میں دفن کیا جائے. اس وقت میں ایسے حالات تھے کہ ان میتوں کو, ان باڈیوں کو ان کے گاؤں میں بھیج دے کر وہاں کے ماحول بنا نہیں تھا کہ اس ماحول میں ان کو دفن کیا جائے. لیکن الحمدللہ آج انجمن کے بہتر کام کرنے کی وجہ سے سب لوگوں کو پتہ چل چکا ہے کہ آج کے دنوں میں جہاں بھی جس جگہ کی بھی میت ہے اس جگہ پر وہ لے جائے اور وہاں تفدین کی جائے, وہاں پر دفن کی جائے. آنے والے دن میں جو جگہ کے کمی پیش ہوئیں گے, اس لیے جتنے بھی بیلگام کے آس پاس جو قبرستان ہے جو
यमुनापुर में है, मासा ये बसवनकुर्ची में है, वडगांव में है, अनगोल में है, शाहपुर में है। ये आने वाले दिनों में और हमारा 9 एकड़ 20 गुंठे जो कैंप कब्रस्तान है जो नानावड़ी में ऐसा ही पड़ा है, ऐसा ही है जहाँ वहाँ दफन भी नहीं होते, वो कब्रस्तान चालू करना। कैंप के लोगों से मैं गुजारिश करता हूँ कि वो तुम्हारे अपने अपने एरिया का कब्रस्तान वो चालू करना और उधर दफन करना, क्योंकि आने वाले दिनों में यहाँ कब्रस्तान में जगह कम पड़ रही है। और अपने अपने एरिया को जहाँ पे मैयत होती है वहीं पे दफन करना, ताकि सिटी में लाकर इधर दफनाना नहीं, क्योंकि वो उधर खाली रखकर कब्रस्तान इधर लाकर जो दफना रहे हैं ये बहुत बड़ी गलत है।